लेस्ली लेक्रोनी का है, उसने एक किताब लिखी हुई है सेल्फ हिप्नोसिस। उसमें बड़ी खूबसूरत बात की है। उसने कहा कि कभी भी दुआ मांगते हुए उस दुआ का तस्वर ना ज़हन में लेके आना जो कबूल नहीं हुई। किसको लेके आना? जो कबूल नहीं हुई। ये बड़ी अहम बात मैं आपसे कर रहा हूँ कि जब आपके अंदर सेल्फ डाउट पैदा हो गया तो इस मुराद बिलीव तो है ही नहीं आपका। थोड़ा सा डिफरेंशिएट करते हैं साइकोलॉजी के पॉइंट से। फेथ आपका वो है जिस पे आप मानो हम जो भी है उसको एक्सेप्ट कर देते हैं, उस पे आप कोई क्वेश्चन रेज नहीं करते, आपका दिल उस पर मुतमईन है, सारी चीजें ठीक है, उस पर कोई ऑब्जेक्शन नहीं। बिलीफ के अंदर आप यू कैन चैलेंज, आप उसको रीवैल्यूएट कर सकते हैं। ये थोड़ा सा ये करते रहते हैं हम रोजाना की बुनियाद पे। मैं आपको बात बताऊं, छोटा बच्चा है ना, उसको आप 6 बॉल्स दे दें और वो 6 दफा उसको उछाले बॉल को, अगर ये 4 दफा आ गया हाथ में तो उसका बिलीव ये होगा कि 4 दफा हाथ में आया। अगर वो 6 दफा आ गया तो इससे मुराद है उसका बिलीव पक्का है कि 6 दफा हाथ में आ सकती है। मैं बॉल फेंकी मेरे हाथ में आ गई। ये बिलीव ऐसे बनते हैं। आप जब बिलीव कोई भी बनाते हैं, क्योंकि इंसान हर वक्त बनाता रहता है, कोई किसी न किसी उसमें लगा रहता है, वो डेढ़ में लगा रहता है। और अगर ये आपने सोच लिया कि अल्लाह सुब्हान ताला है, सबसे ज्यादा जो बिलीव कुरान मजीद हमें शुरू करता है ना, वो है ही बिलीव गैब पे है, ईमान ही आपका गैब पे। गौर करें, अगर आपका ईमान गैब पे नहीं है तो मदद की क्या जरूरत है ही नहीं। इससे मुराद है कि आपका बिलीव सबसे पहले उसमें उन्होंने बनाया जो चीज जो है, जो एक ताकत जो है, जो डिवाइन है, जो अल्लाह है, उसके ऊपर कि आपने देखा नहीं उसको, लेकिन ईमान है मेरा, है या नहीं आपका? है ईमान। मैं अरसा दराज तक बताया कि मैं इस परेशानी में रहा, अरसा दराज तक नमाज भी पढ़ता था, ज़कात हर चीज देता था, लेकिन मैं ये कभी सोचा करता था कि क्या वाकई ही अल्लाह सुब्हान ताला रब्बुल आलमीन जो है ये एग्जिस्ट करते? बड़े अच्छा था इसमें रहा। आखिर एक दिन मेरे ऊपर जो है ना वो कली खुल गई कि मैं एक दिन बैठा हुआ अपने घर के अंदर अंडा खा रहा हूँ सुबह नाश्ते में, वाइफ ने बनाया, क्या रोज खाते हैं। मैं सोचने में मजबूर हो गया कि ये अंडा जो मैं रोज खाता हूँ इसके इंग्रेडिएंट ना देख लूं क्या क्या इसके अंदर है। तो मैं नेट के ऊपर बैठ के मैंने देखा इसके अंदर कौन कौन सी चीजें हैं, पोटाशियम कितना है, कैल्शियम कितना है। तो पता चला कि इसके अंदर 32 टाइप के मिनरल्स इसके अंदर मौजूद हैं, प्रोटीन्स हैं मुख्तलिफ किस्म के। आप रोज खाते हैं। आज इस तरीके से देखा जाए, जिस नजरिए से मैंने ये सोचा कि अच्छा ये मैं अगर फर्ज करें कि मैं बाजार जाता हूँ, यहाँ पापड़ मंडी एक है, ये वहां से चीजें सारी मिल जाती हैं, उससे भी अच्छी मिल जाएंगी जिस रेशो से उसके अंदर रखी हुई है। क्योंकि अगर नेट पे बैठेंगे तो आपको सारा बता देगा कि इसके अंदर पोटाशियम कितनी है, फास्फोरस कितनी है। तो उससे भी अगर मैं अच्छी मिकदार में और जबरदस्त किस्म की ले आऊं, प्योरीफाई किस्म की, तो क्या मैं इनको एक कंटेनर में रख दूं तो क्या अंडा से बच्चा बन जाएगा? आपके ख्याल में क्यों नहीं बनेगा? क्यों? क्या आप यकीन नहीं करेंगे कि जब मैंने उस पर रिसर्च की तो पता चला कि जो रेशो इसको आज से अरबा साल से मुकर्रर है, और ये जिस्म में नहीं है, बाहर है। ये भी नहीं है कि किसी जिस्म के अंदर पड़ा हुआ है, ये तो बाहर पड़ा हुआ है। और दूसरी बात बड़ी अहम जो इसमें थी कि ये कौन कह रहा है कि इसका डाइजेस्टिव सिस्टम बनेगा? कौन कह रहा है? कौन ऐसा हुक्म दे रहा है जो कह रहा है कि इसकी चोंच बनेगी, चोंच पे फिर एक दोनों चोंचों के दरमियान में एक वक्फा भी होगा, अच्छी जुबान भी होगी, इसका रेस्पिरेटरी सिस्टम भी होगा, इसका हार्ट भी होगा। कौन कह रहा है? कोई ऑर्डर कौन कर रहा है? जबकि कोई डिवाइन है। बल्कि मुझे तो एक दफा बड़ी अच्छी, मैं इंडिया गया तो मुझे एक बड़ी बात का अंदाजा हुआ। वहां पे एक उस्ताद थे हमारे, तो बड़ा ही ईमान था उसका इस बात पे। हिंदू योगी थे, वो बड़ा ईमान था भगवान पे, ईश्वर पे बड़ा उनका ईमान था। वो बड़े रिज़्क के बारे में बड़े थे। वो कहते हैं जिसने चोंच दी है क्या दाना नहीं देगा? क्या कमाल बात है। तो जिसने चोंच दे दी इतनी खूबसूरत बना के तुम्हें, क्या वो दाना नहीं देगा? जो माँ के पेट में तुम्हें 4 तरह की खुराक मिलती है, कुरान मजीद फुरकान हमीद तो बता रहे
4 طرح کی خوراک تمہیں ماں کے پیٹ میں ملتی ہے. اگر وہ ایک دفعہ بھی آپ کو ماں کے پیٹ میں وہ خوراک نہ ملتی تو آج آپ کا ابارشن ہو جاتا, آج آپ دنیا میں نہ ہوتے, اس حالت میں نہ ہوتے جس حالت میں آ جاتے. تو اس سے مراد ہے کہ وہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہے, وہ جو ڈیوائن ہے, جو تورا بورا مزدہ بھگوان ایشور, اس کا نام کچھ بھی رکھ لیں آپ, انسان اپنے ضرورت کے مطابق رکھ لیتا ہے. ہم نے اس کے لیے بڑا خوبصورت نام رکھا ہوا ہے, وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہے. تو وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ جو ماں کے پیٹ میں تمہیں 4 طرح کی خوراک دے سکتا ہے. حضرت بہو فرماتے ہیں کہ دلیلا چھٹ, ہر چیز کے اندر دلیل ہوتی ہے نا. جب ہمارے اندر پری کنکریٹ سے کنکریٹ ایریا میں آتے ہیں تو سب سے پہلے جو چیز ہم ڈیولپ کرتے ہیں وہ پتہ کیا ہوتی ہے؟ دلیل. کیونکہ لاجکس آپ کے سٹارٹ ہو جاتے ہیں, اور جب لاجک سٹارٹ ہوتے ہیں تو آپ کی جو زندگی اوور حال ہے, جو کہ جبلت کے تابع سی زندگی, آپ کو پتہ ہے نا آپ کی جبلتیں کتنی ہے. پہلی جبلت کیا آپ کی؟ کھانا پینا. دوسری کیا ہے؟ بچے پیدا کرنا. تیسری کیا ہے؟ شیلٹر. اور چوتھی کیا ہے؟ بھول جاتے ہیں. چوتھی کیا ہے؟ یہ 4 جبلتیں انسان بالکل وہی لے کے آئے جو جانور کے پاس ہے. سونا نہیں, وہ نہیں لے کے آئے. افزائش نسل تو ہوگی نا, ریپروڈکشن ہوگی. پہلی کون سی ہے؟ کھانا پینا. کوئی انسان ایسا ہے جو کھائے پیے بغیر رہ سکتا ہو؟ یہ جبلت میں رکھ دیا اللہ تعالیٰ نے. اور یہ چاروں جو آپ کی 4 جبلتیں ہیں, سارے گناہ ثواب اسی کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. پہلا کون سی؟ کھانا پینا. دوسری بچے پیدا کرنا. جب ایک وقت آپ کے اندر مخصوص گلینڈز آپ کے ایکٹیو ہو جاتے ہیں, اس کے بعد آپ نے بچے پیدا کرنے ہیں. جس کی خوبصورت مثال یہ ہے کہ جیسے ہی آپ کے گھر کے اندر کچن میں پیاز پڑے ہوئے ہیں, جیسے ہی موسم آئے گا اگنے شروع ہو جاتے ہیں. تو آپ سے پوچھتے ہیں وہاں کے کبھی کیوں؟ کہ ان کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ رکھا ہوا ہے. میں اکثر ایک بات آپ سے کرتا ہوں کہ جان مکین ایک بڑی خوبصورت بات کہتا ہے. کہتا ہے واٹ از دا مین؟ بندہ ہے کہ کمبینیشن آف ہیبٹس پلس ڈی این اے. بھئی اس کے ڈی این اے کے اندر یہ چیز لکھی ہوئی ہے, اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر کوڈنگ کر دی ہے اللہ تعالیٰ نے, کہ جیسے ہی اس کو یہ ماحول ملے گا اس کے اندر یہ والا عمل شروع ہو جائے گا. اس طرح ہمارے اندر بھی ہے. اگر وہ مخصوص پیلسی ویمنش نام ہو اور ہمارا سیکس ڈومین ہو چکا ہو, پھر اس سے مراد یہ ہے کہ ہم نے بچے پیدا کرنے ہیں. یہ ہمیں اللہ تعالیٰ سبحانہ تعالیٰ نے ہماری جبلت میں رکھا. اور تیسری ہے سیکیورٹی. سیکیورٹی. آپ گاڑی کو تالا لگا کے آئے ہیں, کیوں؟ کہ سب لوگ چور ہیں, ہم جیسے ہی لوگ, ہم جیسے ہی نا, چور تو نہیں, تو کیوں ہم تالا لگا کے آئے ہیں؟ اس سے مراد ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمارے اندر یہ چیز رکھی ہوئی ہے کہ سیکیورٹی. آپ دیکھیں پرندہ, دیکھیں پرندہ آپ کے ساتھ زندگی گزارا ہوتا ہے, لیکن آپ کی چھت کے اندر اس نے پلائی ہوتی ہے. وہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو باز ہوتے ہیں یا یہ جو ایگلز ہوتے ہیں یا ہماری چیز ہوتی ہیں, وہ سب اس سے اوپر بناتی ہے. کیوں؟ وہ جو آپ کے گھر کے اندر بلی بچے دیتی ہے وہ 7-8 گھروں میں پھرتی ہے. کیوں پھرتی ہے؟ سیکیورٹی. اس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے, اور جو سب سے اہم چیز, جو سب سے اہم ہے وہ شیلٹر ہے آپ کا. یہ ہماری 4 جبلتیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جانور کے مطابق ہے. جانور یہ چاروں کے مطابق زندگی گزارتا ہے. آپ زندگی میں دیکھ لیں, اس کی اس سے علاوہ جا ہی نہیں سکتا کچھ اور, اس کی زندگی ہے ہی نہیں. یہ 4 کے علاوہ کوئی زندگی نہیں اس کی. اور ہمارے سارے ثواب اور گناہ سارے کے سارے ان 4 کے اندر ہی ہیں. اور آپ دیکھیں, آپ کے آج بھی دیکھ لیں, سارے آپ کے ثواب اور جو آپ کے اچھے عمل ہیں وہ سارے ان کے گرد گھومتے ہیں. 4 کے گرد. مجھے بتائیں کیسے ان کے گرد نہیں گھومتے؟ ان کو گرد گھومتے ہیں ہر ایک ٹوٹلی طور پہ. تو اسی طرح سے ہے کہ ہم نے کرنا کیا, تھوڑا سا کام ہے, زیادہ لمبا چوڑا کام کوئی نہیں. ہمارا کام صرف یہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اگر ہمیں کوئی کام کہیں تو ہم اس کے اوپر کرتے ہیں. اور وہ کیا ہے؟ اطیع اللہ و اطیع رسول. اس کے لیے کتابیں بھری پڑی ہیں,
आइमा कराम के बहुत सारे हमें चीज़ें हमारे पास हैं। तो इसी तरह से आज हम जो बात करने जा रहे हैं वो बात सिर्फ हमारी ये है कि हमारा जो बिलीव है वो किस तरह से डेवलप होता है, और दूसरा कि आज मैं आपको थोड़ी सी एक एक्सरसाइज करवाऊंगा, आपकी आंखें बंद होंगी और आप जिंदगी में जो चाहते हैं जिंदगी से, जो भी आप कायनात से चाहते हैं, क्योंकि ये कायनात आपको इस तरह नहीं देती, डिजायर पे नहीं मिलता, आपको पता है ना किस पे मिलता है, बर्निंग डिजायर पे। कायनात डिजायर पे कुछ भी नहीं देती। मतलब आप कहते हैं मेरे अकाउंट में 1 करोड़ रुपया हो तो होगा, नहीं होगा। आप कहते हैं ना साथ आप इसके साथ डिजायर के साथ बर्निंग डिजायर को जोड़े। जब आप डिजायर के साथ बर्निंग डिजायर जोड़ते हैं तो ये कायनात आपको दे देती है।